बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। इंसान कहेगा ऐ अल्लाह तबारक व तआला रब्बना गलबत अलैना शिकवतुना, ऐ अल्लाह हमारी बदबख्ती हमारे ऊपर गालिब आ गई थी, अल्लाह हमारी शरारत हमारे ऊपर गालिब आ गई, व कुन्ना कौमन ज़ालिन, हम तो गुमराह कौम हो गए थे, अल्लाह हम बदबख्त थे, हमने तेरी दीन की बातें बताने वालों का मजाक उड़ाया, हमने उनकी बातों को समझा नहीं। उसके बाद ये जहन्नमी अल्लाह के पास आएगा और अल्लाह से फरियाद करेगा और कहेगा रब्बना अखरिजना मिन्हा फइन उदना फइन्ना ज़ालिमून, ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हमें जहन्नम से निकाल दे। ऐ अल्लाह हम वादा कर रहे हैं, ऐ अल्लाह हम तेरे सामने अहद व पैमान और एक गारंटी ले रहे हैं, फइन उदना फइन्ना ज़ालिमून, ऐ अल्लाह अगर हमने दोबारा गुनाह का काम कर दिया, दुनिया के अंदर तूने हमें भेजा और दुनिया में जाने के बाद अगर हमने गुनाह का काम कर दिया, ऐ अल्लाह हमें वादा कर रहे हैं फइन्ना ज़ालिमून, हम जालिम हो जाएंगे, हम तेरे नाफरमान बंदे बन जाएंगे। लेकिन अल्लाह क्या कहेगा, मेरी प्यारी माँ बहनों, मेरे कौम के नौजवानों, मेरे कौम के बुजुर्गों, इस बात पर आप गौर करो, कल क़यामत के दिन अल्लाह का ये नाफरमान बंदा, ये जहन्नमी बंदा कहेगा अल्लाह हमें जहन्नम से निकाल दे। अल्लाह का जवाब सुनो, अल्लाह कहेगा काल अक्सऊ फीहा वला तुकल्लिमून, ए जहन्नमी जाओ ताप ताप करके, परेशान हो करके, जलील हो करके, रुसवा हो करके तुम जहन्नम के अजाब को चखो, वला तुकल्लिमून, मुझसे बात न करो। मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी माँ बहनों, खुतबे जुमा का रुब्बे नवाब ये होगा, हम अपने आप पर गौर कर ले। हासिबु अनफुसकुम क़ब्ल अन तुहासबू, अपना हिसाब व किताब करो इससे पहले कि हमारा और आपका हिसाब किया जाए। हमारी सुबह भी गुनाहों में, हमारी शाम भी गुनाहों में, हमारा दिन भी गुनाहों में, हमारी रात भी गुनाहों में, हमारा दिन भी सियाह, हमारी रात भी सियाह, हम अल्लाह के नाफरमान बंदे हैं। अपने गिरेबान में झांक लो, अपने दामन में झांक लो, जुबान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो नजर जो मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं। हम मुसलमान है कि नहीं है, हम मोमिन है कि नहीं है, अपने आप पर गौर करें और गौर करने के बाद अगर नतीजा दूसरी तरफ जा रहा है, अगर सिक्के के दूसरे पहलू की तरफ हम और आप जा रहे हैं, तो अभी मौका है, अल्लाह के तौबा का दरवाजा खुला है, अल्लाह के घरों का दरवाजा खुला है। अपने आप को अल्लाह से जोड़ लो, अपने आप को अल्लाह के दीन से जोड़ लो, अपने आप को अल्लाह रब्बुल आलमीन का आबिद बना लो, अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा कर लो, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ करेगा। वरना कल क़यामत के दिन अगर हम अल्लाह वाले बनना चाहेंगे, अल्लाह से बात करना चाहेंगे, अल्लाह से माफी मांगना चाहेंगे, कल क़यामत के दिन अल्लाह हमसे बात करने को तैयार नहीं होगा। मेरी प्यारी माँ बहनों, मैं आपको भी आपकी तवज्जो चाहता हूँ और आपको जोड़ना चाहता हूँ। आज हमारी इस्लामी ख़वातीन, आज हमारी प्यारी माँ और बहनें, जिस जहन्नम के अज़ाब से रब्बुल आलमीन ने अपने आप को, अपनी आन औलाद को बचाने का हुक्म दिया है, घरों में रहने वाले जिम्मेदार अफराद, अपने बच्चों के बाप या बच्चों के वालिदैन से मैं कहना चाहता हूँ, क्या हमने और आपने कभी गौर किया हमारी औलाद जन्नत की तरफ जा रही है या जहन्नम की तरफ जा रही है? आप तो नमाजी हैं, आप तो कुरान की तिलावत करने वाले हैं, माँ रातों में उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ रही है, माँ एक महीने में कई कई मर्तबा कुरान की तिलावत करके कुरान खत्म कर रही है, लेकिन बेटी का हाल क्या है? बेटे का हाल क्या है? बेटा जाकर के रोड पे घूम रहा है, बेटा जाकर के रात में घूमता है, बेटियां अपने घरों से बाहर बेपर्दा होकर के निकल रही हैं। मेरी प्यारी माँ बहनों, माफ करो, मैं आपको, मेरी प्यारी बहनों, मैं आपको सही बुखारी के हवाले से एक काली कलूठी औरत के वाक़े को सुनाना चाहता हूँ। सही बुखारी के सफ़हात पर आपके वाक़या मिल जाएगा। एक औरत अल्लाह के नबी के पास आती है और कहती है अल्लाह के नबी इन्नी इमरातुन उसरहू, मुझे मिर्गी का दौरा आता है, अल्लाह के नबी मैं मिर्गी जैसी भयानक बीमारी में मुब्तला हूँ, अल्लाह के नबी आप अल्लाह से दुआ कर दीजिए, अल्लाह मुझे इस बीमारी से नजात दे दे। दुआ कराने के लिए आई है, अल्लाह के नबी पर ईमान और यकीन है, मगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत के सामने दो ऑप्शन रखा। आपने कहा इन चीती दाऊतु लकी, अगर चाहो मैं तुम्हारे लिए अल्लाह से दुआ कर सकता हूँ, अल्लाह तुम्हारी इस बीमारी को दूर कर देगा। व इन चीती सबरती फलकी अल जन्ना, और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें जन्नत मिल जाए, अगर तुम अपनी इस बीमारी और तकलीफ पर सब्र करोगी,
اگر اس پریشانی کو برداشت کرو گی فلکی الجنہ تو تمہارے لیے جنت ہے۔ پیاری ماں بہنوں، پیارے بھائیوں، جو آج ہم جہنم سے، جہنم کا خوف اپنے دلوں سے نکال چکے ہیں، ہم دنیا دار بن چکے ہیں، میری پیاری ماں بہنیں غور کریں آپ، اس عورت نے کیا جواب دیا؟ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر اس بیماری کو برداشت کرنے کی وجہ سے، اگر اس تکلیف پر صبر کرنے کی وجہ سے مجھے اللہ کے ہاں جنت مل جائے، اے اللہ کے نبی یہ پریشانی مجھے گوارا ہے، یہ تکلیف مجھے برداشت ہے، یہ مرگی کی بیماری اور مرگی کا دورہ جو میرے اوپر آتا ہے میں سہ لوں گی، مگر اے اللہ کے نبی ایک چیز برداشت نہیں ہے، آپ اس چیز کے لیے اللہ سے دعا کر دیجئے۔ کہا کیا؟ کہا اللہ کے نبی جب مرگی کا دورہ آتا ہے میری سطر کھل جاتی ہے، میری شرمگاہ کے اوپر سے میرا کپڑا ہٹ جاتا ہے، آپ اللہ سے یہ دعا کر دیجئے مرگی کا دورہ آئے مجھے برداشت ہے جنت پانے کے لیے، لیکن آپ اللہ سے اتنا دعا کر دیجئے، یہ فریاد کر دیجئے جب مرگی کا دورہ آئے تو میری شرمگاہ اور میرے سطر کے اوپر سے میرا کپڑا کھلنے نہ پائے، یہ تکلیف تو برداشت ہے، مرگی کی وجہ سے آنے والی پریشانی گوارا ہے، مگر اے اللہ کے نبی یہ برداشت نہیں ہے کہ میری شرمگاہ پہ کسی غیر کی نظر پڑے۔ میری پیاری ماں بہنوں، وہ عورت کوئی بڑی خوبصورت نہیں تھی، بہت گوری چٹی نہیں تھی، حدیث کے الفاظ ہیں وہ کالی کلوٹی عورت تھی، مگر وہ جنت کی طالبہ تھی، وہ جنت پانے والی تھی، اور میرے رب نے قرآن نے کہا ہے وَسَارِعُوا إِلَىٰ مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ۔ اے میرے بندو، دنیا کا چکر چھوڑو، آخرت اور اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی کے لیے اور جنت کو پانے کے لیے ایک دوسرے سے ریس کرو، ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی کوشش کرو، ایک دوسرا اللہ کے دین میں اپنے آپ کو لگا رہا ہے، اپنی دولت کو لگا رہا ہے، اپنی طاقت کو لگا رہا ہے، کوئی مساجد اور مدارس کی نگرانی کر رہا ہے، مساجد اور مدارس کو چلانے کے لیے محنت کر رہا ہے، آپ اس کا سپورٹ کریں، آپ دیندار بن جائیں۔ میرے پیارے بھائیوں، میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، نوجوانوں میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اپنے آپ کے لیے اس بات پر فکر مند ہو جاؤ اور سوچ لو ہماری اور آپ کی زندگی کہاں جا رہی ہے۔ جوانی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، کب ہم چلے جائیں گے کچھ نہیں پتا ہے۔ اللہ والو، اپنے آپ کو اللہ کے گھر سے جوڑ لو، اللہ کے دین سے جوڑ لو۔ دنیا تمہیں برباد کرنا چاہتی ہے، دنیا کی نگاہیں تمہارے خلاف ہیں، اللہ کے گھر میں آ جاؤ، لو لگا لو، ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم۔ اگر اللہ والے ہو جاؤ گے اللہ ہماری مدد کرے گا، اللہ ہمارے پیروں کو ثابت قدم کر دے گا۔ دعا ہے اللہ رب العالمین سے، پروردگار عالم تو ہم تمام لوگوں کو اپنی عبادت اور بندگی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہم سب کو ان اعمال کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما جن اعمال کو تو پسند کرتا ہو اور ان سے تو راضی ہو۔ مولا ہم سب کو عذاب قبر اور عذاب جہنم سے آزاد کر، الہ العالمین تو جنت الفردوس ہم سب کا ٹھکانہ بنا۔ آمین۔ تقبل رب العالمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔ کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔